इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वितर पढ़ने का तरीका जो आमतौर पर था, उसके बारे में हजरत आयशा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इशा से फजर तक 11 रकतें पढ़ते, यानी तहज्जुद की रकातें जो थी वो कितनी थी, 11 रकतें। हर 2 रकतों पे सलाम फेरते और 1 रकत वितर पढ़ते, यानी 10 रकतें पढ़ने के बाद 1 रकत अलग से पढ़ते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें भी यही तालीम दी। चनाचे इब्ने उमर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात की नमाज 2-2 रकतें हैं। सलातुल लैली मसना, ये बुखारी की रिवायत है। फइज़ा ख़िफ़्त सुब्ह फ़अवतिर बिवाहिदतिन, फिर जब तुम्हें सुबह होने का खतरा हो तो 1 रकत पढ़ लो, और ये तुम्हारी 1 रकत नमाज को ताक बना देगी, यानी वितर कर देगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये मुस्लिम की रिवायत है कि वितर आखिर रात में 1 रकत है। बेसिकली वितर इशा के साथ नहीं है, वितर इशा की नमाज का हिस्सा नहीं है, वितर रात की आखिरी नमाज है, यानी तहज्जुद का हिस्सा है बुनियादी तौर पर। लेकिन जो लोग तहज्जुद नहीं पढ़ सकते या नहीं पढ़ते तो वो सहूलत की खातिर फिर रात ही को पढ़ लेते हैं इशा के साथ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम रात को नवाफिल पढ़ना शुरू करो तो पहले 2 हल्की रकतें अदा करो, और इसमें आप क्या कर सकते हैं, मसलन तहियतुल वुजू के 2 नफल आप हल्के से पढ़ लें, ठीक है। वुजू करके तहज्जुद शुरू करने से पहले हल्की रकतें, यानी जिसमें छोटी कोई सूरतें 2 पढ़ के तो उसे आप खत्म कर लें, और नियत में रखें कि आप ये तहियतुल वुजू पढ़ रहे हैं, और उसके बाद फिर आप दूसरे नवाफिल भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात का क़याम किया, 2 हल्की रकतें पढ़ी, फिर 2 तवील रकतें पढ़ी, फिर उनसे हल्की 2 तवील रकतें पढ़ी, फिर उनसे हल्की 2 तवील रकतें, फिर उनसे हल्की 2 तवील रकतें, फिर उनसे हल्की 2 तवील रकतें, फिर 1 वितर, यानी पहले 2 हल्की रकतें, फिर उसके बाद तवील नमाज, यानी 2 लंबी रकत, फिर उसके बाद हर 2 रकतें जो थी वो पहले से कम होते होते फिर 1 वितर पे आ गई। यानी करने का तो आप कुछ भी कर लें, लेकिन वो जो इत्तिबा का मामला है ना, कि छोटी छोटी चीजों में फॉलो करना, उसका अपना ही एक मजा है, अपना ही एक लुत्फ है, और ये मुस्लिम की रिवायत है। फिर 1 रकत वितर पढ़ा और ये 13 रकतें हुई। हजरत आयशा रिवायत करती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1 रकत वितर पढ़ते, आखिरी 2 रकतों और 1 रकत के दरमियान बातचीत भी करते, यानी अगर वितर आप इस तरह पढ़ रहे हैं कि 2 एक दफा पढ़ के और 1 दफा, तो इसके बीच में सलाम करके बात भी हो सकती। हजरत इब्ने उमर रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर की 2 और 1 रकत में सलाम से फसल करते, यानी अगर 3 रकत पढ़ रहे हैं तो 2 पढ़ के सलाम फेर के फिर 1 अलग। हजरत इब्ने अब्बास से कहा गया कि अमीरुल मोमिनीन हजरत मुआविया ने 1 ही वितर पढ़ा है। हजरत इब्ने अब्बास ने फरमाया कि उन्होंने दुरुस्त काम किया, वो फकीह और सहाबी हैं। ये बुखारी की रिवायत है। इमाम मरवजी फरमाते हैं कि फसल की 1 रकत वाली अहादीस ज्यादा हैं, यानी इस तरह पढ़ने का तरीका ज्यादा रिवायत हुआ है। किस तरह, यानी 3 रकतें मगरिब की तरह पढ़ने की वो मानत है, 3 रकतों में 2 अलग पढ़ के सलाम फेर के और फिर 1 खड़े होकर अलग पढ़। हजरत आयशा फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को कभी 7, कभी 9, कभी 11 रकतें पढ़ते थे। ये फर्क क्यों है, कभी 7 पढ़ी तो मतलब क्या है, 6 नफल हुए और 1 वितर हुआ, कभी 9 तो 8 के बाद 1, कभी 11, 10 के बाद 1, ऐसा क्यों था, हमेशा 1 नंबर क्यों नहीं रखा। एक तो इसमें यह कि वसत है, कोई एक लगी बंदी रूटीन नहीं। दूसरी बात ये कि ये भी याद रहे कि नवाफिल में फर्ज के दर्जे में गिनती नहीं पूरी करेंगे आप। अब फर्ज जैसे 4 रकतें, तो आप कभी ये नहीं कर सकते कभी 3 पढ़ ली, कभी 2 पढ़ ली, कभी 1 पढ़ ली, कभी 4 पढ़ ली, कभी 5 पढ़ ली, ये नहीं कर सकते। 4 फर्ज है तो 4 ही पढ़ेंगे, ठीक है ना, 3 नहीं कर सकते। लेकिन तहज्जुद जो है वो नफल नमाज है, उसमें ये भी रिवायत में आता है कभी आप बीमार होते तो बैठ भी जाते थे, ठीक है। हजरत अबू अय्यूब रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वितर हर मुसलमान पर हक है, बस जो शख्स 5 रकात वितर पढ़ना चाहे तो 5 रकात पढ़े, जो 3 पढ़ना चाहे वो 3 पढ़े, जो 1 पढ़ना चाहे वो 1 पढ़े। ये अबू दाऊद की रिवायत, यानी इसमें भी वुसअत है, ज्यादा और कम दोनों में चॉइस है, कर सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को कुल 13 रकत पढ़ते, इनमें 5 रकत वितर पढ़ते थे, और इन 5 वितरों में किसी रकत में तशहुद के लिए न बैठते मगर आखिर में। ये सही मुस्लिम की रिवायत है। ये तरीका भी आपसे मालूम होता है, यानी 2 तरीके पता चले ना, एक तो ये कि 2-2-2 पढ़ के और आखिरी रकत 1 अलग, ठीक है। दूसरा क्या है कि 2-2 पढ़ के मसलन 6 पढ़ ली और उसके बाद 5 रकतें मुसलसल बगैर बीच में अत्तहियात पढ़े, ठीक है। तो आप 5 या 7 या 3 या 9
9 अगर वितर की नीयत से पढ़ रहे हैं तो फिर आप किस तरह पढ़ेंगे? बगैर अत्तहियात पढ़े, रकत पे रकत पढ़ते पढ़ते बस आखिरी दफा अत्तहियात पढ़ेंगे। और आप ये भी कर सकते हैं कि 2-2-2 करके और आखिर में एक अलग पढ़ लें। ये दोनों तरीके दुरुस्त हैं। हजरत आयशा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली रकत वितर में सब्बिहिस्म रब्बिकल आला, दूसरी में कुल या अय्युहल काफिरून और तीसरी में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ा करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक रात में 2 बार वितर पढ़ना जायज नहीं। ये अबू दाऊद की रिवायत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 वितर न पढ़ो, 5 या 7 वितर पढ़ो और मगरिब की मुशाबहत न करो। यानी ये 3 न पढ़ो का मतलब ये नहीं कि 3 पढ़ ही नहीं सकते, इससे मुराद यानी मगरिब की तरह 3 न पढ़ो। मगरिब में क्या होता है 2 पढ़ के अत्तहियात बैठ के फिर बगैर सलाम फेरे हम खड़े हो जाते हैं, फिर तीसरा साथ ही पढ़ लेते हैं। तो इसमें ये कि अगर 3 आपने इकट्ठी पढ़नी है तो बीच का अत्तहियात ना पढ़े, तीनों इकट्ठी पढ़ लें, मुराद ये। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स आखिर रात में न उठ सके तो वो अव्वल शब में वितर पढ़ ले, ठीक है, और जो आखिर रात उठ सके वो आखिर रात वितर पढ़े, क्योंकि रात की आखिरी नमाज वितर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रात को अपनी आखिरी नमाज वितर को बनाओ, यानी अगर तहज्जुद की नीयत है तो फिर वितर सुबह पे छोड़ दो, लेकिन अगर ये शक है कि पता नहीं आंख खुलेगी कि नहीं तो पढ़ के सो जाओ। और उस सूरत में अगर आप फिर पढ़ रहे हैं दोबारा तो क्या करेंगे, फिर खाली नफल भी पढ़ सकते हैं। एक रात में 2 दफा नहीं, यानी रात को भी पढ़े फिर सवेरे उठ के दोबारा वितर पढ़े, ऐसा नहीं होता। अगर रात को पढ़ लिए तो पढ़ लिए, अगर सवेरे आंख खुल गई नफल पढ़ना चाहते हैं पढ़ लें। बाज लोग उसमें ये भी सजेस्ट करते हैं, जिसकी मेरे पास अभी दलील कोई नहीं है लेकिन सुना है मैंने इसी तरह, कि अगर आप रात को वितर पढ़ के सो गए तो सुबह उठ के पहले 1 रकत अलग पढ़ लें, वो क्या होगी रात की नमाज को ताक कर देगी, फिर 2-2-2 पढ़ लें, फिर आखिर में 1 पढ़ लें। लेकिन इसकी मेरे पास दलील नहीं है सुन्नत से कोई, मैंने इस तरह किसी आलिम को कहते हुए सुना था। लेकिन बहरहाल अब आप परेशान हो रहे होंगे कि ये तो सब कंफ्यूजन हो गई। इसी कंफ्यूजन से बचाने के लिए तो हमें एक आसान तरीका बता दिया गया है जो हमारी दरसी निसाबी सब नमाज के तरीकों की किताबों में लिखा हुआ है, 3 वितर पढ़ने का तरीका, और हम खट से पढ़ के फारिग हो जाते हैं, कोई ना परेशानी है ना कुछ। मेरा आपसे सवाल ये है कि ये इतनी वैरायटी क्यों है? अब जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआए इस्तिफ्ताह थी उसकी कई वर्जन्स मिलते हैं, हम तो एक ही पढ़ते हैं सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका तबारक अस्मुक। क्यों, क्या हिकमत है? बुनियादी बात यह है कि जब इंसान सिर्फ एक लगे बंदे घिसे पिटे तरीके से एक काम सालों साल करता जाता है तो उसका नतीजा क्या होता है? मशीन बन जाता है। कोई उसमें शऊर नहीं बाकी रहता, कोई उसमें सोच समझ का अमल दखल नहीं रहता, बस आंखें बंद की हुई उठे हुए नमाज पढ़ रहे, आंखें नहीं खोल रहे अव्वल से आखिर तक, और कुछ याद नहीं कि क्या पढ़ा, वही कुल हु अल्लाह पढ़ी और बस बात खत्म। नमाज जो है अल्लाह ताला से एक शऊरी ताल्लुक का नाम है, और इस शऊरी ताल्लुक में अगर आप एक दिन एक तरीका करें, दूसरे दिन दूसरा, तीसरे दिन तीसरा, तो उससे क्या होगा फायदा कि एक नयापन बाकी रहेगा, तमाम सुन्नतें भी जिंदा रहेंगी। आप देखें कि एक तो ये हो सकता था कि हमें बस एक ही तरीका बता दिया जाता और फिर हम एक ही के साथ चिपक के रह जाते, और उसका नतीजा आमतौर पर क्या होता है कि नमाजें बेरूह होने लगती। और एक ये है कि जो कुछ आपने किया वो सब बताया जाए जो वाकई सही अहादीस के साथ ऑथेंटिक सोर्सेज के साथ मौजूद है। यानी ये सब चीजें आप जाके बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद की किताबों में, किताबुस सलात में खुद भी चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास ये किताब है ना जो मैं आपको बता रही हूँ, आप खुद भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आमतौर पर जब इस तरह की बातें बताई जाती है तो कोट किया जाता है फलां कहती हैं, वो सब कुछ मेरे नाम लग जाता है, हालांकि मैं नहीं कहती, ये मौजूद है किताबों के अंदर, ये आपने कभी पढ़ा नहीं इसलिए पता ही नहीं, तो नया लगता है। तो ये सब बताने का मकसद क्या है कि इतनी नमाजें आप पढ़ते थे, हर मौके की नमाज, जितने भी खास कोई ओकेजन आप कहने को कह सकते हैं, तो उनमें फिर जब आपने किरात के अंदाज मुख्तलिफ इख्तियार किए, जैसे तहज्जुद के बारे में आता है, कभी सिर्री किरात की, कभी जाहरी की, कभी एक ही आयत सारी रात पढ़ते रहे, कभी 2 रकतों में सूरत अन-निसा से लेकर अल-माइदा तक चलते गए, 7.5 पारे चले गए। ये सब कुछ किस लिए? ताकि नमाज के अंदर एक जान रहे। क्या ये एक हकीकत है? आप अग्री करेंगे कि इंसान रूटीन का आदी होकर मलल का शिकार हो जाता है, जिसको आम जबान में बोरियत कहते हैं, होता है ना। अब मिसाल के तौर पर रुकू के अज़कार हैं, पता शायद आपको भी कहीं पढ़े ही हो, लेकिन मैंने जब इनको ट्राई किया, यकीन करें नमाज में ऐसा लुत्फ आया मुझे, क्योंकि हमेशा हम पढ़ते सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम, बस एक ही चीज आती। ज्यादा से ज्यादा एक और दुआ हमने सीखी हुई है, सुभानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अकबर। इसके अलावा मैं तो नहीं कुछ और पढ़ती थी, कहीं इधर उधर पढ़ा भी तो इतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन जब से मुझे ये हकीकत समझ में आई कि अगर बदल बदल की चीजें पढ़े तो नमाज में रूह पैदा होती है, तो मैंने कल ये ट्राई किया, सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह, तो एक अजीब लुत्फ नमाज में महसूस हुआ। तो पहली तो वही तस्बीह है जो सुभान रब्बियल अज़ीम की है, दूसरी वो जो अभी मैंने आपको सुनाई सुभानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अकबरली, तीसरी है सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह। और ये मुस्नद अहमद में भी है, नसाई में भी है, अबू दाऊद में भी है, मुस्लिम में भी, इन कितनी किताबों ने इसको
روایت کیا ہے۔ پھر اسی طرح 6 حدیث کی کتابوں میں روایت ہوئی ہے یہ دعا رکوع کی، اللہم لک رکعت وبک آمنت ولک اسلمت خشع لک سمعی وبصری ومخی وعزمی وعصبی۔ اے اللہ میں نے تیرے لیے رکوع کیا، تجھ پر ایمان لایا، تیرے لیے اسلام لایا، جھکے ہوئے ہیں تیرے لیے میرے کان اور میری آنکھیں اور میرا دماغ اور میری ہڈیاں اور میرے اعصاب، سب کچھ تیرے آگے جھکا ہوا ہے۔ وہ جو 5 منٹ کا رکوع ہے اس میں اگر آپ یہ بار بار تسبیح کریں پھر آپ دیکھیں اپنی کیفیت کہ یا اللہ تیرے آگے جھکا ہوا، میری ہڈیاں بھی جھکی ہوئی ہیں، میرے اعصاب بھی جھکے ہوئے ہیں، میرا سر بھی جھکا ہوا ہے، میری تمام چیزیں تیرے آگے جھکی ہوئی ہیں، تو انشاءاللہ نمازوں میں انشاءاللہ یقینی خشوع پیدا ہوگا۔ پھر اسی طرح سبحانک و بحمدک لا الہ الا انت، ایک اور تسبیح یہ ہے سبحانک و بحمدک لا الہ الا انت۔ پھر اسی طرح سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمت، سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمت۔ کوئی مشکل نہیں ہے، اگر یہ آتی ہو فجر کی نماز میں 1 پڑھ لیجئے، ظہر میں 2، عصر میں 3، مغرب میں 4، عشاء میں 5، تہجد میں 1 اور، تو بدل بدل کے آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ نماز کی جو تاثیر ہے وہ آپ محسوس کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ پھر اسی طرح رکوع سے کھڑے ہونے کے اذکار ہیں، سمع اللہ لمن حمدہ، اللہم ربنا لک الحمد ربنا ولک الحمد ربنا لک الحمد ملء السماوات وملء الارض وملء ما بینہما وملء ما شئت من شیء بعد، کیونکہ وہ ایک حدیث میں آپ نے پڑھا تھا نا کہ جتنا طویل آپ نے قیام کیا اتنا ہی آپ نے رکوع کیا، اور جتنا طویل رکوع کیا اتنا ہی کھڑے ہو کے دوبارہ قوما کیا۔ اب کھڑے ہو کر کتنی دفعہ آپ کہیں گے سمع اللہ لمن حمدہ سمع اللہ لمن حمدہ، اس سے تو بات نہیں بنے گی، لیکن جب آپ ذرا اور بہتر طریقے سے حمد و ثنا کریں گے، ربنا ولک الحمد ملء السماوات وملء الارض وملء ما بینہما من شیء بعد اہل الثناء والمجد احق ما قال العبد وکلنا لک عبد اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت ولا راد لما قضیت ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ یہ مسلم میں، نسائی میں اور ابو داؤد میں روایت ہوئی۔ تو حدیث کے خزانوں میں یہ بہت سی چیزیں موجود ہیں لیکن ہم تک نکل کر آئی نہیں، پھر ہم نے ان سنتوں کو زندہ نہیں کیا، ان کو پڑھا نہیں۔ تو ضرورت ہے کہ تھوڑی تھوڑی بھی کوشش انشاءاللہ آپ کرتے رہیں گے، اسپیشلی ینگ گرلز۔ اب جو چیزیں زندگی میں داخل ہو جائیں گی وہ اگلی زندگی میں سہولت کے ساتھ آپ کر پائیں گے۔ پھر اسی طرح دعائے قنوت کے 2-3 صیغے، پھر اسی طرح سجدے کی دعائیں، سجدے کی دعاؤں میں بھی اسی طرح یہ جو رکوع کے ہیں ان کے علاوہ اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک واعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک۔ تو یہ سب گر ہیں یا نسخے ہیں اللہ تعالیٰ سے تعلق اور محبت بڑھانے کے۔ پھر اسی طرح ہم جو اتحیات کے بعد جو دعائیں پڑھتے ہیں اس میں بھی رب اجعلنی والی صرف ایک ہی یاد کرتے ہیں، اس میں بھی 2-3 صیغے جو ہیں وہ مسنون کتابوں سے ثابت ہیں۔ پھر اس کے بعد سلام پھیرنے کے بعد جو دعائیں ہیں، اور اسی طرح جو دعائیں استفتاح ہے جو ابھی میں ذکر کر رہی تھی کہ صرف یہی نہیں ہے جو ہم پڑھ لیتے ہیں سبحانک اللہم، بلکہ اس کے علاوہ اللہم باعث بینی، یہ بھی دیکھا گیا جن کو اللہم باعث بینی آتا بس وہ پھر اس پہ اٹک جاتے ہیں، اس سے آگے نہیں۔ اس میں وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض والی دعا بھی ہے۔ پھر اسی طرح بخشش کی دعا اور اللہم رب جبرائیل و میکائیل، یہ تہجد کی نماز میں استفتاح کی دعا۔ میں سوچتی ہوں کہ اگر پڑھتے نہیں بھی تو پتہ تو ہو کہ ایسی دنیا سے چلے جائیں گے کہ اتنی بھی پہچان نہ ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کس انداز اور کس کس رنگ میں اپنے رب کو پکارا۔ کتنے بے خبر ہیں آپ اپنے محبوب سے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ ہمیں سب کو ہے لیکن ان کی پہچان نہیں ہے۔ کیا کرتے تھے وہ؟ ساری گفتگو کا خلاصہ کیا ہے؟ نفل نمازوں میں سب سے افضل تہجد کی نماز ہے۔ فائدہ بتائیے، قرب کا ذریعہ ہے، گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ ہے اور اگلے گناہوں سے بچانے کا ذریعہ ہے، یہ حدیث سے پتہ چلتا ہے، اور پچھلے صالحین کی بھی روش رہی ہے۔ اطمینان قلب نصیب ہوتا ہے کیسے؟ شیطان جو انسان کی گدی پر سر پہ 3 گرہیں لگاتا ہے، یعنی اس کے دماغ کو جکڑتا ہے ایک طرح سے، وہ کھل جاتی ہیں گرہیں جب انسان صبح اللہ کا ذکر کرتا ہے، وضو کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تو ایک اچھے نفس کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کرتا ہے، ورنہ خبیث نفس کے ساتھ اور سست نفسی کے ساتھ انسان دن کا آغاز کرتا ہے۔ رات کا جب 1/3 حصہ باقی رہ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور پکارتے ہیں اپنے بندوں کو۔ کیا کہتے ہیں؟ ہے کوئی دعا مانگنے والا کہ میں اس کی دعا قبول کروں؟ یہ وقت جو ہے رات کا آخری وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، اور اس میں خصوصی طور پر قرآن سے کیا پتہ چلتا ہے کون سی دعا سب سے زیادہ پڑھنے کا وقت ہے؟ استغفار۔ دیکھیں استغفار نہیں ہوتا، باب استفعال کے وزن پر ہے استغفار۔ استغفار یعنی تہجد کی دعاؤں میں خصوصی دعا جو قرآن سے ثابت ہے وہ کیا ہے؟
وبالاسحار هم یستغفرون، اور اس کے علاوہ تہجد شکر گزاری کا ذریعہ ہے۔ افلا اکون عبدا شکورا، اس شخص پر اللہ کی رحمت ہوتی ہے خاص جو خود اٹھتا ہے اور اپنی بیوی کو جگاتا ہے، اور نہ جاگے تو پانی کے چھینٹے مارتا ہے، اور اس عورت پر بھی اللہ کی رحمت ہوتی ہے جو اٹھتی ہے اور پھر شوہر کو اٹھاتی ہے اور نہ اٹھے تو پانی کے چھینٹے مارتی۔ یہ تو تھے فضائل، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہے کہ تہجد کے وقت اٹھ کر کیا کیا کریں گے۔ نمبر 1 اللہ کا ذکر کریں گے، تو ذکر میں کون کون سے ذکر؟ پہلا ذکر اللہ اکبر 10 بار، 10 بار الحمدللہ، 10 بار سبحان اللہ و بحمدہ، 10 بار سبحان الملک القدوس، 10 بار استغفر اللہ، 10 بار لا الہ الا اللہ، 10 بار اللہم اعوذ بک من ضیق الدنیا و ضیق یوم القیامہ۔ یہ ہے ذکر اٹھتے ہی کرنے کا۔ اور پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ وضو سے پہلے آل عمران کی آخری 11 آیات، اور اس کے بعد چوتھا کلمہ۔ چوتھا کلمہ پڑھنے کے بعد اگر کوئی اللہم اغفر لی کہتا ہے تو کیا فائدہ بتایا گیا اس کا؟ اس کو بخش دیا جاتا ہے۔ اور اگر وہ نماز پڑھتا ہے اس کے بعد یعنی تہجد کی، تو اس کی نماز بھی قبول کی جاتی ہے۔ تہجد کی دعائے استفتاح کیا ہے؟ تہجد کی دعائے استفتاح، ایک تو ہر نماز کی دعائے استفتاح ہے نا، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک۔ تو تہجد کی اللہم لک الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فیہن آخر تک۔ اس کے بعد آپ کے قیام اور رکوع اور سجود اور قوما اور جلسہ استراحت، 2 سجدوں کے بیچ میں جلسہ، یہ کیسے ہوتے تھے؟ آپ کی قرات تہجد میں کیسی تھی؟ ایک طریقہ یہ ملتا ہے کہ ایک مرتبہ ایک آیت پڑھتے پڑھتے صبح کر دی، اور دوسرا طریقہ کیا ملتا ہے؟ سورۃ بقرہ، سورۃ آل عمران، سورۃ النساء اور سورۃ مائدہ، تقریباً 7.25 پارے۔ دوسری روایت میں یہ بات پتہ چلتی ہے۔ اور وہ شخص کس میں لکھ لیا جاتا ہے جو 200 آیات پڑھ لے؟ اطاعت گزار مخلص لوگوں میں۔ اس سے ایک نئی بات یہ پتہ چلتی ہے کہ آپ نے سورۃ بقرہ کے بعد النساء شروع کر دی اور آل عمران بعد میں پڑھی، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ سورتوں کی ترتیب کا ہونا لازم نہیں۔ قیام اللیل الگ ہے، وتر الگ ہے۔ آپ اگر قیام اللیل 4 رکعت پڑھنا چاہتے ہیں اور 5 رکعت وتر پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں۔ اگر قیام اللیل کے 8 پڑھنا چاہتے ہو، 3 وتر پڑھنا چاہتے ہو تو یہ بھی ٹھیک ہے۔ وتر وتر ہے، نفل نفل ہے، یعنی وتر ایک سیپریٹ نماز ہے، الگ نماز ہے۔ جو چاہے 5 پڑھ لے ایٹ اسٹریچ، جو 3 پڑھنا چاہے 3 پڑھ لے ایٹ اسٹریچ، جو 1 پڑھنا چاہے 1 پڑھ لے، ٹھیک ہے۔ اچھا اس سے پہلے نوافل آپ 2 پڑھنا چاہے 2 پڑھ لیں، 4 پڑھنا چاہے 4 پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر 5 وتر پڑھتے تھے تو پھر باقی نوافل 4 پڑھتے تھے۔ یہ نہیں کہ آپ پہلے 10-20 نفل پڑھیں اور پھر اس کے بعد وتر۔ جلدی جلدی پڑھنے سے بہتر ہے کہ آپ کے طریقے پر لمبی نماز پڑھیں، لیکن اس کو سنت کے اندر ہی رہنے دیں۔ قیام اللیل کیا ہے؟ رات کے شروع میں ہو تو تراویح کہلاتا ہے، بعد میں ہو تو تہجد۔ اگر پہلے پڑھ لیا ہے تو بعد میں تکلف نہ کریں، لیکن اگر آپ 2 وقت میں، یعنی آپ کہتے ہیں کہ ویسے تو میری آنکھ نہیں کھلتی، چلو میری نمازیں پتہ نہیں کتنی زندگی میں ضائع ہوئی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہ حدیث مجھے بہت ڈراتی ہے۔ ایون جو لوگ پوری نماز بھی پڑھتے ہیں تو کسی کو اس کی نماز میں سے 10واں حصہ ملتا ہے، کسی کو اس کی نماز میں سے 5واں حصہ ملتا ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ لک من صلاتک ما اقلت منہا، تمہارا اپنی نماز میں اتنا ہی حصہ ہے جس کو تم نے سمجھ کے پڑھا۔ اقلت یعنی جو تمہاری شعوری نماز تھی۔ اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے جو ہم پڑھتے ہیں وہ کتنا حصہ ہمیں اس میں سے نصیب ہوتا ہے۔ تو اب اگر کوئی شخص رمضان میں اٹھ ہی گیا ہے رات کو، تو آپ اسے کہ نہیں پابندی لگ گئی تمہاری، بس سٹاپ یہی ختم کرو، رات کو تراویح پڑھ چکے اب نفل نہیں تہجد کے وقت پڑھو، تو نہیں، پڑھنے دیں اس کو نفل، کیونکہ نوافل پہ کوئی قید نہیں ہے۔ ایک ہے احسن مسنون طریقہ، ٹھیک ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، صحابہ کرام نے اختیار کیا اس کے بعد، اور ایک یہ ہے ہم جیسے نکمے لوگوں کا کہ جو اتنی ذاتیاں اپنی جان پر اتنے قصور کرتے ہیں، ادھر سے صحیح نہیں پڑھی ادھر سے صحیح نہیں پڑھی، تو جب جو موقع نصیب ہو پھر اس سے فائدہ اٹھانے۔ تو ایسی چیزوں پہ لوگوں کو بہت سختی کر کے انہیں روکے نا کہ اچھا رات کو پڑھ کے آئے تھے اب پھر تم کیوں کھڑے ہو گئے، رکو رکو یہاں، ایسا نہیں کریں، کرنے دیں، نفل ہی ہے نا، ٹھیک ہے، لیکن سنت بتا دیں کہ مسنون کیا ہے۔ آج کی وتر کی نماز میں سے کیا بات یاد رکھنے کی ہے؟ وتر رات کی آخری نماز ہے۔ دوسری بات یاد رکھنے کی، وتر 1 3 5 بھی ہو سکتے ہیں اور اس سے زیادہ 9 تک بھی ہو سکتے ہیں۔ تہجد اور وتر 2 الگ الگ نمازیں۔ وتر نہ عشاء کی نماز کا حصہ نہ تہجد کی نماز کا حصہ، یہ رات کی آخری نماز ہے، چاہے تو عشاء کے بعد پڑھ لیں چاہے تو تہجد کے بعد پڑھ لیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔